अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़्तरबतिस साअतु व अंशक़्क़ल क़मर। द सूरत नुम सूरतुल क़मर दे द मक्की सूरतुनु सरे ताल्लुक दे द नाज़िले दो पे एतिबार सरा द सूरत नंबर 37 ते चिमंगवर तपुख्तो के द्रेकम सलेखवे और नाजिल शवे दे पस द सूरत तारिक न और द तरतीब पे एतिबार सरा द सूरत नंबर दे 54 चिमंगवर तपुख्तो के सलोर 500 पस द सूरत नजमना वजह तस्मिया बिल्कुल सरगंद द चिपा अव्वलनी आयात के लफ्ज़ कमर रागल नो दागे पर मुनासिबत सरा द सूरत नामे के खुदा सूरतुल कमर और देता वही तस्मिया द कुल प इसम द यौजुस सरा माकबल सूरत सरा पगणु तरीको बांधे रब्तु नदी पागा रब्तुनो की यौरब दादे चे माकबल सूरत मौसूम प इसम द नजम सरा नुदा सूरत मौसूम को प इसम द कमर सरा द्वेम वजह दादा मक्की सूरत की सदाकत द जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान छो नुवस पदी सूरत की तसल्ली वरकई जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला नुददीद वजना वरपसीदा सूरत रावण द्रेम वजह दादा मख की सूरत प आयात नंबर 57 की तासवेलियू आजिफतिल आजिफा नोज ददी सूरत पसर की हुई इक़्तरबतिस साअम सही दजी नुददी दवजिना वरपसीदा सूरत रावण सलोरम वजह दादा मख की सूरत की तखवीफी दुनियावी बांधी द हलाक शो कौमुनो ना यो पिंजो कौमुनो तस्करा ओकड़ा खो इजमालन नोस पदी सूरत की द हलाक शो कौमुनो ना द पिंजो तस्करा बकई तखवीफी दुनियावी पर तौर बांधे खो तफसीलन नो सके वरपसी दा सूरत रावण नूर हम बला शे रब्तु नदी खुदा सो में दरता दा काफी दावद सूरत नफी द बरकत द गैर ना और दग शांति प आयात प सूरत की दनना इस बात द क़यामत हम कई सूरत खुलासा दादा चे इस बात द क़यामत और ब्याद आगे न रूस्तो तखवीफी दुनियावी बांधे पिंजा नमूने दग शांति जजरुना मुनकिरीन होता प पिंजो तरीको सारा दग शांति बिशारत ए प पिंजो तरीको सारा दा मुख्तसर खुलासा इम्तियाजात द सूरत मुमताज दे पबियलिदु द कमर सारा शक्कुल कमर द्वेम
सूरत मुमताज दे पस बांधी ए पदी खबर बांधी इन्ना कुल्ला शैइन खलकनाहु बिक़दर पदी खबर इक़्तरबतिस्साअ देर नज़दीक क़यामत वंशक़्क़ल क़मर और बेलश स्पोगमई इशारा था मोजज़े था शक्कुल कमर था और जमन ईमान दे मन तस्दीक को व यारो औ का उविन दाखला का यौ नखा योरिजु मख्ती अलई व यकूलु अवैदुई सहर मुस्तमिर जादू दे कवि मुस्तमिर कवि या बड़ा मानव का सहर जादू दे मुस्तमिर हमेशा दायमी वकर्रब और निस्बत द दरोग करे दे हक था वत्तबा अहवाअहुम और ताबेदारी कर इदा द ख्वाहिशात अखपलो वकुल्लु अम्रिम मुस्तकिर गणी मानी दी खुजत यो दो माने को यो माना वकुल्लु अम्रिम हर यव फैसला द अल्लाह मुस्तकिर जोख्ती दुन की द हर यव सड़ी सारा मुस्तकिर जोख्ती दुन की द हर यव सड़ी सारा द्वेम माना वकुल्लु अम्रिम हर यव फैसला द अल्लाह मुस्तकिर करार निउन की दा पखपल कउन को बांधी पखपल कउन को बांधी या द्रेम मानव का वकुल्लु अम्रिम हर यव फैसला द अल्लाह पताजीब द यौ कौम सारा मुस्तकिर पयौ वक़ पयौ टेम करार निउन की दा पयौ वक़ पयौ टेम करार निउन की दा नूर हम मानिश्ते खुदा दरी काफी वलक़द जाअहुम अलबत्ता ताकीक रागले उद्वीता मिनल अंबाई द किसोना मा आगा किसी फी मुज़दजर चिपागे की रटनावा चिपागे की जोरनावा मुज़दजर जोरनावा रटनावा हिकमतुम बालिगा हिकमतुम दा खबर दे मुब्तदा लराव बासा हिया हिकमतुन दा खबर दा हिकमत दी बालिगा इंतिहाता रसीदुन की इंतिहाता रसीदुन की या दा हिकमतुम एदा बदल का दा माफी मुज़दजरना सका ए बदल यरा दा माफी मुज़दजर सशे दे हिकमतुम बालिगा खबर द हिकमत इंतिहाता रसीदुन की फमातोन नज़र पस फायदा वर्नक द्वीता इंजार नज़र इंजार पस फायदा वर्नक द्वीता इंजार उस नबी अलैहिस्सलाम तो वही फतवल्ला अन्हुम पस मखआलवा ददीना यौमा पागरज चिकलब आवाज़ों की अद्दाई यौ आवाज़ का उनके इला शैइन पतरफ दयोशी नुकुर चागा डेर नाकार दे चागा डेर नाकार मुरातिन क़यामत और आवाज़ का उनके इसराफील सही है जी वरपसी सवई ए आवाज़ कौन के चावाजू की गना पतरफ दयोशी चिडेर नाकार दे कुजिब आवी अब सारोम स्तरगी दद्वी
यखरुजूना राउजिबा मिनल अजदास द कब्रुनोना का अन्नहुम गोया चिदुया जरआदुम मुंतशिर मुलाखान दी खरीदुन की मुलाखान दी खरीदुन की दी मशरानो तो भैया दी टाइम की चिरागलू द आसमान दा से पटकड़ा खरीदुन की और डाला सकाए मोहतईना इलद्दाई मंडी व उनकी पतरफ द आवाज का उनकी था चिकम तरफ आवाज ही बरावानी मौकफ था यकुलुल काफिरूना वैबा काफिरान हादा यौमुन दादा रोज डेर ग्राना काफिर लपारखा हाजा यौमुन दादा रोज डेरा ग्राना तखवीफी दुनियावी बांधी पिंजा नमूनों के अव्वल नमूना कज़बत क़ब्लहुम निस्बत द दरोहों करे मक्की दीना कौम द नूह अलैहिस्सलाम कौम द नूह अलैहिस्सलाम द चाता निस्बत द दरोहों करे नूह अलैहिस्सलाम सही दा जी नुज़काई जे वही कज़बत क़ब्लहुम तकज़ीब करे मक्की दीना कौम द नूह अलैहिस्सलाम फ़कज़्ज़बू पस दरोजन करे बंदा ज़मंगा सोक बंदा ज़मंगा समझ के राजी क्या ना वक़ाल अवीदी मजनून ले वनेद वज़दुजिर या खुदा आतफ का खुया साता प मजनून बांधे मानो का वज़दुजिर ज़ोरले शवे समाना बकाए ज़ोरले शवे यानी दिमाग खराब थी दिमाग से भी खराब थी या आतफ का ए पदी वकालू बांधे वकाल अवीदी ले वनेद वज़दुजिर औ मना करे शवे दानूहा द मसली द तौहीद द तबलीगना पवजा द अजियतुन द मुशरिकानु खबर उगदा दखा वज़दुजिर मना करे शवे दानूहा द मसली द तौहीद द तबलीगना ए प अजियतुन द चा द मुशरिकानु दिल जोरा ने शे नुफदा रब्बहु पसवालिउ को रब्बहु दरब अखपलना अन्नी मगलूबुन बेशक आज कमजोर यमा अन्नी मगलूबुन बेशक आजज यमा फंतसिर पस बदल आखली ददवीना जमा दमाना बना कि पस मदद के जमा पस बदल वाखली ददवीना जमा अल्लाह जमा बदलते तो आखली अल्लाह चिकल नूह अलैहिस्सलाम दाव भी कना बिया मा बदल संगा अगर से आवरा फफतहना पस प्राणस्त मंगा दरवाजे अस्समाई द आसमान बिमाइम मुनहमिर प उबुरा बिदुन को सारा वफज्जरनल अर्दा और जारी करा मंगा आजमा का पचश्मो सारा पचीनो सारा पस यौज इश्वी उब अला अमरिम पागकार कद कोदिर चगा मुकरर करे शवे वो कद कोदिर चगा मुकरर शवे और अगर सौ अगर तबाही द कौम द नूह अलैहिस्सलाम नूह अलैहिस्सलाम चरतो विवाहम अल्लाह और पोरता करे उमंगा दानूह अला दाती पयोसिस बांधी अलवाहिन तख्तुन वाला वदुसिर मीखुन वाला वदुसिर दा खट खट मीखुन तो खट खट और शाहपुर शेख दे अल्लाह बखी एवी याल वहमल्लाहु अला जात अलवाहु वदुसिर प जहाज के उबू जहाज अब खबर आसान आग किश्ते से इशारा दा
تجری دا کشتی راوانی دا بی آیونینا زمنگ پا نگرانی کی جزاءن بعضی معنی کی خواہ غلط گئی جزاء لمن کان کفر سمانا بکو بدلہ دا پارا دا چاچی چاکو پر کڑے دے خودے دے غر کا معنی غلط ہے جزاءن لمن کانا ایک وقف نہ کہ کوفیرا نو مانا بسنگ ہے اور ایک غرق ولی جزاءن دپارا دبدلی جزاءن دپارا دبدلی دا چا بدلی لمن کانا دا آغا چا چه داغا ناشکری کڑ شوی و مراد تین نوح علیہ السلام دے بھی بدی ڈب ندی جزان بدل دا لمن کانا کفر دا پارا داغا چا چه کپری کڑے دے غرق شوی مانا غلط ہے کھٹو مانا سمکوا غرق کڑے شو جزاءن لمن کانا دا پارا دا بدلی دا آغا چا چی داغا ناشکری کڑے شوی ہوا داغا ناقدری کڑے شوی ہوا اور آغا سو کو نوح علیہ السلام اللہ تینے داغا بدل ہوا آغا دا خیستہ مانا دا وَلَقَدْ البتہ تحقیق پری خود آمنگا دا واقعہ نخا فحل مدکر آیشتے سوک نصیحت اغسطن کے سوچتے نصیحت اغسطن کے فَكَيْفَ كَانَ عذابی پس سرنگی ہوں عذاب زما او یرول زما ونظر مانا یرول زما وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ البتہ تحقیق آسان کڑے دے منگا قرآن لِلذِّكْرِ دپارا دا نصیحت فَحَلْ مِن مُدَّكِرَ آیشتے سوک نصیحت اغسطن کے قرآن آسان دے بولی نا تو کالو دا نخو کالو معشومی یادے نصیحت اغسطول پارا واغز اغسطول پارا آسان دے خو که پا نکتو کی راولے کنا دا دیر گران دے شان ورشا کشمیری رحمہ اللہ نا چاہتا پوسو کو یو سو کتابونو آخر که دا قرآن وی دا سی تفسیر راتو خواہ چه قرآن حل کرے غی دا سی نشتی وی والی وی دا متن دا اللہ دے آچه کم سوک چه شرک شارحین دی شرک کون کی اگر بندیان دی چرتا بندہ تا ہو گورا چرتا اللہ تا ہو گورا اور تقریباً صدر 4 لاکھوں نا پا برا تفاصیل پا دیلی کری پا ہر عجبہ کے دی دا دیکھ گہرائی تا نسوک رسی دل لے نبسوکو رسی تا دیر کٹ کتاب دے ہاں دا نصیحت آغستو لپارا ازدکڑی لپارا یادولو لپارا بلکل آسان کچھ توجہی کا نا ایدویمہ نمونہ تخویفی دنیاوی باندے کذبت عاد تکذیب کڑے ہوں عادیانو فکیف کانا پسرنگی ہوں عذاب زما او یرو الزما انا ارسلنا یقینا لے گلی و آمنگا علیہم پدوئی باندے ریحن طوفان سخت ہوا یعنی طوفان سخت فی یومی پا آغا روز چس پیر شویوا پا دوی باندی مستمر سختا سپیر شویوا پچا باندی پا دوی باندی نو پا غوی خوزک سپیر شو چی پا غوی عذاب راگا نو پتا ولی سپیر شو چی تو ایدار روز خانه دا سپیر دا سپیرولا پتا ولی سپیر دا پاغو کو چش پیرا شنو داغا عذاب دو وجه نو پتا کم تندر ہو لگے دا چی تو ایداس پیرا دا وچ لی گیا دی خلق شاپور شیخ دی اللہ پا قبر رحمتونو لگی اب مانا کولا فی یوم ناس پاغا روز بدی شوی مستمر سختی باندی
هغه بد ورځې باندې بد ورځې ورته ولوي چې په دوی عذاب راغی لازمی خبره ده سړي باندې چې څومره تکلیف یاروي پلان کې کال نو توبه باسو الله دې دا سکال بیا رانه ولي نو خاصي بیا ناراضي خو لاړ نو لاړ توبه سلو باسي خر پاړو خو مقصد دغه دانی چې دغه کال بیا یې یعنی دا سي تکلیفونه خود دې په ما بیا رانه ولي خو هغه د تکلیفونو په ځای کال یاد کی ودا سي کال دې خود بیا رانه ولي نو هغه جلال نو لاړ دا نن ورځ چلاله نو لاړه دا نه چې ربل بود بنا راضي نه راضي با خدا بود بیا نه راضي دا بیا نه راضي دا لاړه نو لاړه نو زکای دی وي او شیخ غلام حبیب سے ابراهیم الله معنا کولا وی انا ارسلنا یقینا لګله ومنګا علیهم پدوی باندې طوفان سخت پداس ایروس کی چغروز د هلاکت وا همیشه چغروز د هلاکت وا همیشه او دالا سکای وی تازی الناس راخ قلبا دی هوا خلق کانهم اعجاز گویا چې دوی وی خنا مندنا د کجرو د ونو دی ها تاسو به دا خلق چوتو خداس او دالا سکای منقعر وی خننا اوخکل شوی الله دې رحم داسې سخت راځي د وی خننا اوخکل شوی اگر ایز منقعر ہوئی مذکر راول سورت حاقہ مختراوان دی انشاءاللہ التبا مؤنث راول ولی ویا اسی ستا کی سکارشتا ویا نہ لن چی دے کنا دا اسم جنس دے نچی اسم جنس نو خبر ختم شو کنا خبر پاڑو ولی پکی گوتے ہوئے ہوئے فکیف کان عذابی و نذر پسرنگ ایو عذاب زما او يرول زما ولقد يسرنا القرآن البتا تحقیق آسان کړه دې منګه دا قرآن للذکر د پار د نصیحت د پار د ذکر فهل من مدکر آیستین سوق نصیحت اغستون کې کذبت ثمود درم نمونه په تخفیف دنیاوی باندې نو ان شاء الله الله جون را کړی جمعې پرس الله رب العزت زمون دا درس په خپل دربار کې قبول او منظور کړي بالخصوص زما د مور او پلار لپاره زما د یعنی کونو لپاره زمون د تمام اساتذه کرامو د شيوخ لپاره د تمام اهل حق علماء لپاره طلباء لپاره طالبات لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او د یعنی کونو لپاره زمونږ د پاره زمونږ د اهل او عیال د پاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کور والو لپاره الله رب العزت ذریعہ د نجات ذریعہ د خلاصي ذریعہ د بخانی وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله دې ټول بخنو او چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله دې ټول پریشانی په خوشالو باندې بدل کړي او چې څومره بی اولاد دي الله دې د ټول جوړې د اولاد د نعمت نه ډکه کړي چا چې نارینه اولاد نشته الله دې د جوړې د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کړي او چې کوم اولاد والدي الله دې دا غوي اولاد سره د موږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي الله دې خپل دین سپایان جوړ کړي الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي الله دې صحیح مسلمانان ته نه جوړ کړي الله دې د مور او پلار صحیح تابعدار فرمان بردار جوړ کړي الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کړي الله دې موږ ټول نو صحیح مسلمانان جوړ کړي اور الله دې زموږ د ټولو ګناهونو معاف کړي الله د دې درس په وسیله باندې الله دا سینه چې زموږ د ګناهونو د وجینا موږ چرته خپل دین نه محروم نه کړي الله زموږ د ګناهونو د وجینا موږ چرته خپل دین نه لری نه کړي الله زموږ د ګناهونو د وجینا الله موږ چرته خپل کتاب نه محروم نه کړي خپل کتاب نه لری نه کړي الله زموږ د ګناهونو د وجینا الله موږ چرته خپل کور نه محروم نه کړي خپل کور نه مولری نه کړي الله بهشکه ګناهګار یو الله تعالی باندې رحم وکړي الله تعالی ته ګناهونه معاف کړي الله تعالی ته ګناهونه معاف کړي او دا چې کوم आवाज د قران پورته شوی دی الله
अल्लाह दा ज़मून पर नस्ल की जारी उसाती, अल्लाह दा ज़मून पर नस्ल की जारी उसाती, अल्लाह दा ज़मून पर नस्ल की जारी उसाती। अल्लाह ज़मून द टोलो खात्मा पर ईमान बांधे नसीब की और ख़ास कर पर वक्त पर जन कदन दा खैस्ता कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ज़मून पर जो बांधे जारी और सारी की वाखिर दावा।